Assalamu alaikum guys, welcome to my YouTube channel and I hope you will be fine today. Today in this video we are present best qualities and worldwide best fashion style outfits for you. Before starting a video, please subscribe my channel. Jito viewers, fashion ka fanus zindagi ki mamooli si hararat se damak uthta hai. Ye logon ke clue कि उस मरमराहट का एहसास दिलाता है जो ज़िंदगी के रंगों और खुशियों से तहरीक पड़ती है. अब पीले कपड़ों के लिए निस्बत बनिस्बत और दहानी पहनावों के लिए सावन का इंतज़ार नहीं किया जाता. किसी भी रुत से मंसूब रंग अब किसी भी वक्त पहना जा सकता है. यूं फैशन अब किसी मौसम का मोहताज नहीं रहा, बल्कि आज यहाँ तो कल वहाँ फैशन का इनाकाद होता रहता है. न्यूयॉर्क के बाद हाल ही में बरतानिया के दरअसल हुकूमत लंदन में फैशन वीक का इनाकाद हुआ, जिसमें दुनिया भर के दर्जनों नामवर डिज़ाइनर्स और ब्रांड ने हिस्सा लिया. 5 रोज तक जारी रहने वाले उस फैशन वीक में मौसम खिजां और मौसम सरमा की मुनासबत से डिज़ाइन ने अपने कलेक्शन पेश किए. उन मलबूसात में जहां एक तरफ स्टाइल का मुकम्मल ख्याल रखा गया, वहीं रंगों के इंतखाब में भी ख्वातीन की पसंद को मद्देनज़र रख कर कलेक्शन तैयार की गई. यूं फैशन की बहारें और मॉडल्स के जलवे अरूज पर रहे. बरतानवी डिज़ाइनर गैर्थ पग और बर्बरी ने अपने मलबूसात पेश किए. गैर्थ पग के मलबूसात में शो रंग नुमाया रहे. चमड़े और जानवरों की फर के नमूने खूब पसंद किए गए. दूसरी जानब बर्बरी ने रैम पर कोसे किजां के रंग बखेर दिए. उस इवेंट की सबसे अहम खसूसियत ये थी कि 9 बड़े ब्रांड देखने में आए. हर ट्रेंड में रंग, खुशबू, जिद्दत, स्टाइल, गर्ल्स डिज़ाइन ने हर पहलू को मद्देनज़र रखा. मगर ये बात भी बड़े वसूख से कही जा सकती है कि मॉडल्स ने हसीन अदाओं और जलवाओं ने उस इवेंट को 4 चांद लगा दिए. स्ट्रीट स्टाइल का मुनफरिद अंदाज भी दिल मोह लेने वाला था. मौसम गर्मा की मुनासबत से ये ना सिर्फ हैरत अंगेज़ फैशन रनवे पर देखा गया, बल्कि गेगी और एलास्का चंग जैसी मशहूर शख्सियात ने स्ट्रीट स्टाइल के नए अंदाज मुतारफ कराए. स्ट्रीट स्टाइल के रुझानात में आराम के लिए पतलून और वास्कट भी शामिल हैं, जो मौसम बहार को जहन में रखते हुए डिज़ाइन की गई. डेविड कुमा की ज़बरदस्त कलेक्शन भी लंदन फैशन वीक का हिस्सा थी. मुनफरिद कलेक्शन में मुख्तलिफ स्टाइल व अंदाज मुतारफ कराए गए. रंगों का इंतखाब भी बड़ा दिल पजीर था. काले, सुर्ख, सफ़ेद और का इम्तजाज इस कदर दिल फरेब था कि शायकीन दाद दिए बगैर ना रह सके. आउटफिट की बात करें तो चौंका देने के लिए यही काफ़ी है के 58 बेहतरीन आउटफिट्स उस इवेंट में देखने में आए. हर किस्म के रंग के आउटफिट्स में मॉडल्स का मेकअप, ज्वेलरी और जूतों के कम्बिनेशन बेहतरीन थी. लंदन डिज़ाइनर्स को सपोर्ट करने के लिए उठाए गए इकदाम भी काबिल तारीफ़ हैं. उस मौका पर शायकीन ना सिर्फ महफूज हुए, बल्कि सारे इवेंट फोटोग्राफी में भी बड़ी तादाद में तस्वीर बनाई. कुछ ऐसे लोग भी हैं जो गैर मामूली तवज्जो तलब करने के वाले तंजीमों को ना सिर्फ दिखाने के लिए तैयार हैं कि फैशन वीक भी कुछ उम्दा तंजीम की हौसला अफजाई का ज़रिया बन सकता है. गाइज, फैशन एक सेहतमंद रुझान है अगर बालिगुल नज़री से उसे अपनाया जाए. फैशन वही बेहतर है जो ज़ाहरी शख्सियत को अगर नुमाया करे तो रूह में भी आसूदगी और इत्मीनान की लहर दौड़ा दे. ख़वातीन उस लिहाज से काबिल तारीफ़ हैं कि वो फैशन को उसके सही मानों में लेती हैं और उसके आउटपिटांग तकाज़ों की तरफ ध्यान नहीं देती. लिबास में उस बात का वो यकीनन एहतमाम करती हैं कि असमत व आफत पर हर्फ ना आए. फैशन वही अच्छा होता है जो धरती से जन्म लेता है, तहजीब व तमद्दुन से आबियारी पाता है और ईमान व यकीन की रोशनी से शख्सियत को मुनव्वर करता है. लड़कियों के सजने संवरने के शौक़ को बाम अरूज तक पहुंचाने का सहरा फैशन डिज़ाइनर के सर है. ईद के बाद जों के शादियों का सीज़न शुरू हो रहा है और ऐसे में अरूसी मलबूसात का इंतखाब एक अहम मरला होता है, और उस मरला को आसान बनाने में सबसे अहम किरदार फैशन डिज़ाइनर्स अदा करते हैं.
اس سال میں ملبوسات کی تیاری کے لیے روایتی اور ہاتھ سے بنے ہوئے سلک اور ٹیشو فیبرک اور زیر گوٹے اور زری کے خوبصورت اور نفیس کام کی ورائٹی متعارف کروائی. اس پر ماڈلز کے خوبصورت میک اپ ہیں, رائس سٹائلنگ اور نفیس کندن جیولری بھی ملبوسات کی طرح نرالی اور منفرد دکھائی دی. ان کے تیار کردہ ملبوسات ہر دلہن کا خواب بننے کی پوری صلاحیت رکھتے ہیں. ڈیزائن تیار کرتے وقت بعض اوقات ایک ہی چیز یا رنگ سے انسپائریشن مل جاتی ہے. کئی بار تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ رنگوں اور ڈیزائن سے مل کر ہی جوڑا تیار ہو جاتا ہے. اب یہ ایک تحقیق کار پر منحصر ہے کہ وہ کسی بھی چیز سے نیا آئیڈیا کیسے نکال کر پبلک کے سامنے لاتا ہے. اگر وہی آئیڈیا پبلک کو پسند آ جائے تو پھر وہ فیشن بن جاتا ہے. جہاں تک آئیڈیاز کی بات ہے تو زندگی میں خواہ کوئی بھی شوق ہو, پڑھنا لکھنا, میوزک سننا, آرٹس, میتھ, غرض, ہر چیز نے آئیڈیا ہے. اب یہ ایک تحقیق کار پر منحصر ہے کہ وہ کسی بھی چیز سے نیا آئیڈیا کیسے نکال کر پبلک کے سامنے لاتا ہے. اگر وہی آئیڈیا ہے تو فیشن بن جاتا ہے. اولیو گرین, آئس گرین اور پیچ کلر ان ہیں. اب چونکہ موسم بھی کروٹ لے رہا ہے اس لیے زیادہ تر کول کلرز کا حصہ ہیں. میرے تیار کردہ ڈیزائن منفرد ہوتے ہیں. گائز, فیشن کو گرگٹ سے بھی تشبیہ دی جاتی ہے جو وقت کے ساتھ رنگ بدلتا ہے. کبھی پیروں تک لمبی قمیضیں فیشن میں ہوتی ہیں تو کبھی چھوٹی قمیض, کبھی چوڑی دار پاجامہ تو کبھی پٹیالہ شلواریں فیشن میں ہوتی ہیں. کبھی چوڑے پائنچوں والے فلپر تو کبھی سگریٹ پینٹس گرز. فیشن تو موسم سے بھی زیادہ تیزی سے تبدیل ہوتا ہے. فیشن ٹرینڈ کیا ہوں گے؟ عروسی پریٹ, لگزری پریپ, کیجول اور موسمی کلیکشنز میں کون کون سے رنگ اور سٹائل ان رہیں گے, کس قسم کا فیبرک زیادہ پسند کیا جائے گا, یہ سب جاننے کے لیے ہم نے ملک کے نامور فیشن ڈیزائنر آرم خان سے خصوصی گفتگو کی. ٹرینڈی لباس, نفیس ایمبرائڈری اور اسٹیبلشمنٹ کی نئی تکنیکیں پسند کی جاتی ہیں. کلائنٹس کی قوت خرید کو بھی مد نظر رکھ کر لباس ڈیزائن کیے جاتے ہیں. میری کوشش ہوتی ہے کہ میں ایسے ملبوسات اپنی گائز کے سامنے پیش کروں جو حقیقی زندگی میں مخصوص مواقع کے علاوہ بھی پہنے جا سکیں. ذاتی طور پر مجھے ہلکے پھلکے فیبرک والے کپڑے پسند ہیں جن پر کم سے کم اسٹیبلشمنٹ اور ایمبرائڈری کی گئی ہو. ایمبرائڈری ہر دور میں مقبول ٹرینڈ ثابت ہوتا ہے. کسی دور میں ہاتھ کی کڑھائی تو کسی دور میں مشینی, یعنی اس کی مجموعی شکل تو وہی رہتی ہے لیکن جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے کے لیے اس میں کمی بیشی کر لی ہے. باہر کے ممالک میں اگر ملبوسات کی مانگ ہے تو اس کی ایک وجہ یہاں ایمبرائڈری ہے. دیدہ زید ایمبرائڈری عام ملبوسات کی علاوہ شادی بیاہ کے ملبوسات پر بھی خوبصورت لگتی ہے. عروسی ملبوسات میں سرخ اور گلابی کے کئی شیڈز دستیاب ہیں. گلابی کے شیڈز میں پیازی, آتشی گلابی اور بیبی پنک پسند کیے جاتے ہیں. آئیوری ریڈ کلر کمبینیشن, لائٹ شیڈز اور وائٹ میں بھی فیشن میں ان ہیں. گائز, اپولوجائز ٹو می لسننگ اے ساؤنڈ اینڈ واچنگ اے فل ویڈیو. اسٹے ٹیون. تھینک یو.